अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। हफ़्ते हज के ऊपर जो हमारी वीडियोज़ का सिलसिला चल रहा है, आज उस सिलसिले की आखिरी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने ज़िक्र किया था कि 11 ज़िलहज को जो है वो क्या-क्या एक्टिविटीज़ करनी होती हैं। आज 12 ज़िलहज है, आज भी आप जो है आपके करने वाले काम ये हैं कि आपने 3 शैतानों को कंकरियाँ मारनी हैं। और अगर अभी तक तवाफ़ ज़ियारत नहीं किया था तो आज मग़रिब से पहले-पहले आपने लाज़मी तवाफ़ ज़ियारत कर लेना है। ये आपकी आज की एक्टिविटीज़ है। जमरात तक जाने का मिना से जमरात तक जाने का तरीक़ेकार वही होगा। अगर आपके पास ट्रेन के टिकट्स हैं, बैंड्स हैं जो आपके हाथ पे बंधे हुए हैं, तो आप उसी तरह आप 8 तारीख़ को भी अपने ख़ैमों से ट्रेन स्टेशन पे गए होंगे। आप 11 तारीख़ को भी अपने ख़ैमों से ट्रेन स्टेशन तक गए होंगे। उसी तरह आज भी आप अपने ख़ैमों से ट्रेन स्टेशन की तरफ जाएँगे। ट्रेन स्टेशन आपको जमरात तक छोड़ के आएगी। और 12 ज़िलहज को भी जो कंकरियाँ मारने का जो अफ़ज़ल वक़्त है वो ज़वाल के बाद से लेके शुरू होता है और मग़रिब तक होता है। तो उसी तरह आप बाय-एनी-मीन अगर आपका पैदल जाने का इरादा है तो पैदल, अगर आप के मकतब का इंतज़ाम बसों वाला है तो बसों से, और अगर आपके मकतब का इंतज़ाम ट्रेन वाला है तो ट्रेन से जब आप जमरात पहुँचेंगे तो उसी तरह जमरात में जब आप दाखिल होंगे तो सबसे पहले छोटा शैतान आएगा। उसको आपने सबसे पहले कंकरियाँ मारनी है और आज भी आप तरीका वही रखेंगे कि उसके छोटा शैतान जब आप उसके करीब पहुँचेंगे, क्योंकि उसकी चौड़ाई बहुत ज़्यादा होती है, तो पहले एज को छोड़ के उसके आखिरी वाले एज की तरफ चले जाएँगे, वहाँ थोड़ा रश कम मिलेगा। तो वहाँ से आपने 7 कंकरियाँ मारनी हैं, फिर थोड़ा पीछे खड़े होके तवील दुआएँ, और फिर इसी तरह आपने दरमियानी जमरे पे जाना है, वहाँ कंकरियाँ मारनी हैं, थोड़ा पीछे खड़े होके तवील दुआएँ, और फिर आखिरी बड़े जमरे पे जाना है और वहाँ से शैतान को कंकरियाँ मारनी हैं। और फिर उधर से दूसरी साइड से घूम के जमरात के दाखिली ख़ारजी दरवाज़े से आप लोग बाहर आ जाएँगे। अब जिन लोगों ने तो जो 13 ज़िलहज का इख्तियारी दिन होता है कि 12 ज़िलहज की रात भी मदीने में गुज़ारी जाएगी, मिना में गुज़ारी जाए। 12 ज़िलहज के बाद 12 ज़िलहज की जो रात है वो भी मिना में गुज़ारी जाए, ये इख्तियारी होता है। तो अगर कोई रहना चाहता है तो वो मिना चला जाएगा, और अगर कोई चाहता है कि नहीं, उसने इख्तियारी दिन नहीं गुज़ारना मिना में, तो वो 12 ज़िलहज को मग़रिब से पहले-पहले वो मिना की हदूद को छोड़ देगा और अज़ीज़िया की हदूद में चला जाएगा, जहाँ उसकी बिल्डिंग है। मिना की हदूद से बेसिकली निकल जाएगा। अगर कोई 12 ज़िलहज को मग़रिब के बाद मिना की हदूद में है तो फिर अब उसके लिए 13 ज़िलहज की रमी वाजिब हो जाती है। अब इस सिलसिले में भी मैं ज़रूर आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सब लोग अपने-अपने रेलेवेंट जो मकतब फ़िक्र हैं उनके उलमा से ये सवाल करके जाइएगा, इस बारे में पूछ के जाइएगा कि क्या वाक़ई अगर 12 ज़िलहज की मग़रिब तक वो नहीं निकल सके तो क्या 13 ज़िलहज की रमी उनके लिए वाजिब हो जाती है, या क्योंकि बहुत सारे फ़िरके हैं, हर किसी के कुछ मुख्तलिफ़ असूल हैं, कुछ चीज़ें हैं। हमारा इस वीडियो में मकसद मेन बातें बताना है, और हम हर वीडियो में ये ज़िक्र भी करते रहे हैं कि आप डेफ़िनेटली जो अपने जिन मकातिब फ़िक्र से आपका ताल्लुक़ है उनके उलमा से शरई मसाइल पूछ के लाज़मी जाइएगा, ताकि वहाँ जाके आपको मुश्किल ना हो। बहरहाल जिसने इख्तियारी दिन गुज़ारना है 13 ज़िलहज का भी मिना में, तो वो तो आज 12 ज़िलहज को कंकरियाँ मारने के बाद, अगर उसने तवाफ़ ज़ियारत 10 और 11 को नहीं किया था तो आज वो तवाफ़ ज़ियारत करेगा और फिर दोबारा मिना चला जाएगा। और जिसने मिना में इख्तियारी दिन नहीं गुज़ारना तो वो तवाफ़ ज़ियारत के लिए चला जाएगा, और अगर उसने 10 और 11 को नहीं किया, अगर कर चुका है तो वो फिर यहाँ से 12 ज़िलहज को मिना से वो जमरात से वो अपनी बिल्डिंग की तरफ चला जाएगा। जिन लोगों ने इख्तियारी दिन गुज़ारना है, इख्तियारी दिन गुज़ारना अच्छी बात है, मतलब अक्सर समझ नहीं आती कि लोग क्यों नहीं गुज़ारना चाहते, क्योंकि देखा ये गया है कि 13 ज़िलहज को मिना में बहुत से हाजी जा चुके होते हैं, सिर्फ़ 20 से 25% लोग रह जाते हैं, बाकी सब लोग चले जाते हैं। शैतान को जो कंकरियाँ मारने की फ़ज़ीलत है वो बहुत ज़्यादा है। एक जगह ये बयान भी किया गया
کہ ایک کنکری جو آپ شیطان کو مارتے ہیں وہ آپ کے ایک ایسے گناہ کو بخش دیتی ہے کہ جس گناہ کی وجہ سے آپ کے اوپر جہنم لاگو ہو چکی ہوتی ہے. تو یہ کتنا بڑا اجر و ثواب ہے ایک کنکری مارنے کا. تو بیسیکلی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اگر آپ کے اندر ہمت ہے، آپ کی طبیعت پچھلے دنوں خراب نہیں رہی، آپ کا حج کا سفر اچھا گزرا، 8، 9، 10، 11 ذی الحجہ سب کچھ ٹھیک رہا، تو آپ کو ضرور اختیاری دن جو ہے وہ مینا میں ہی گزارنا چاہیے. آپ 12 ذی الحجہ کو بھی رات کو کنکریاں مارنے کے بعد شام میں آپ دوبارہ مینا چلے جائیں گے. مینا میں آپ اپنے خیموں میں ہی قیام کریں گے، اور اگلے دن جب آپ سو کے اٹھیں گے تو 13 ذی الحجہ ہوگی. 13 ذی الحجہ کو پھر آپ اسی طرح جو ہے وہ رمی کرنے کے لیے آئیں گے، اور پھر پہلے چھوٹے شیطان کو، پھر درمیانے شیطان کو، اور پھر بڑے شیطان کو کنکریاں ماریں گے. اور کنکریاں مارنے کے بعد پھر اب آپ اپنے بلڈنگز میں واپس چلے جائیں گے. یہ آخری دن تھا جو آپ نے مینا میں گزارا. اور یہ جو اختیاری دن مینا میں گزارنا ہے، یعنی 12 ذی الحجہ کے بعد، مغرب کے بعد جو رات کا ٹائم ہے، رات گزارنا، اور اگلے دن 13 ذی الحجہ، اس ٹائم پہ بھی جو آپ کا مکتب تھا اس کے کچن آپریٹو ہوں گے. جو کھانے کا ٹائم ہوگا اس پہ آپ کو کھانا بھی ملے گا. اور 13 ذی الحجہ کو جب آپ نے واپس آنا ہے تو جو بسوں والے ہیں وہ ڈیفینیٹلی بسوں سے جو ان کی بسیں ان کو پہنچاتی تھیں، وہ ان کے انتظامیہ سے بات کر کے وہ بسیں وہاں کھڑی ہوں گی جو ان کو ان کی بلڈنگوں تک چھوڑ کے آئیں گی. باقی اگر کسی کی ٹرین کا، آپ جن کے پاس ٹکٹ تھے ان کا کوئی انتظام نہیں ہے، کیونکہ مینا سے جمرات سے جب آپ نے واپس جانا ہے عزیزیہ اپنی بلڈنگ، تو وہاں ٹرین کا وہ نظام نہیں ہے. آپ پیدل جا سکتے ہیں، یا پھر اسی طرح آپ نے ٹیکسی کرا کے اپنی بلڈنگ تک جانا ہے تو آپ جا سکتے ہیں. جو بسوں والا انتظام ہوتا ہے وہ میں نے دیکھا ہے کہ جن کی جو بسوں والے مکتب تھے، وہ مکتب سے مینا سے واپس بلڈنگ میں پہنچانا بھی ان کو بسوں کے ذریعے پہنچایا گیا تھا. جن کے پاس ٹرین کے ٹکٹ ہیں ان کا بھی انتظام تو یہی تھا، کیونکہ وہ مینا جب عزیزیہ سے مینا آئے تھے تو وہ بسوں سے انہیں پہنچایا گیا تھا، تو وہی بسیں ان کو پہنچائیں گی ان کی عزیزیہ کی بلڈنگز تک واپس. لیکن اگر بس نہیں ملتی، کیونکہ اختیاری دن تھا، بہت سارے لوگ جا چکے تھے، چند لوگ رہ گئے تھے، اگر وہ بس نہیں بھی ملتی، ویسے تو ان کی ذمہ داری ہے، بس وہاں موجود ہوتی ہے، وہ بس آپ کو آپ کی بلڈنگ تک پہنچا کے آئے گی. لیکن اگر کسی بھی وجہ سے وہ بس نہیں مل پاتی یا نہیں رابطہ ہو پاتا تو پھر آپ اپنی پرائیویٹ ٹیکسی کا انتظام کر لیں گے، یا جو جمرات سے رستہ جاتا ہے عزیزیہ کی طرف، وہ 55-50 منٹ کا رستہ ہے پیدل کا، آپ اس رستے سے بھی جا سکتے ہیں. کیونکہ 13 ذی الحجہ کا اختیاری دن تھا، آپ کو رمی کرنے کے بعد واپس مینا آنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ وہ بس والے انتظام کے تھرو نہیں جانا چاہتے تو آپ مینا سے، جمرات سے ہی جب نکلیں گے باہر، تو عزیزیہ کی طرف وہ تقریباً 50-55 منٹ کی واک ہے. وہ کبری خالد کے نیچے سے جو ٹنل گزرتی ہے وہاں سے وہ عزیزیہ شمالی کی طرف جو رستہ جاتا ہے وہ 50-55 منٹ کا ہے. جمرات سے آپ اس رستے سے جا سکتے ہیں. تو بہرحال یہ 12 اور 13 ذی الحجہ کی ایکٹیویٹیز تھیں. ان ایکٹیویٹیز کے ساتھ ہی 13 ذی الحجہ کا جب وہ انتظام ختم ہوا، آپ لوگ اپنی بلڈنگوں تک پہنچ گئے، تو آپ سب کا حج ختم ہو چکا ہے. آپ سب کو مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے حج کو حج مبرور کی سعادت نصیب فرمائے. اور باقی انشاءاللہ ہم اسی سلسلے میں ویڈیوز بناتے رہیں گے جو حاجیوں کے لیے انفارمیٹیو ہوں. کوشش کریں گے کوئی اور ٹاپکس ڈھونڈیں، ان کے اوپر بنائیں ویڈیوز. اس ویڈیو سے ریلیٹڈ اور حج کے 4-5 دن میں جو ارکان کرنے ہوتے ہیں ان سے ریلیٹڈ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہوں تو وہ ضرور پوچھیے گا ہمارے فیس بک کے گروپ پہ، واٹس ایپ کے گروپ پہ. انشاءاللہ ضرور آپ کو جواب دیں گے. اور باقی انشاءاللہ اگلے پھر کسی ویڈیو کے سلسلے کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلدی حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.